बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैपिटल वन टीवी से आपको कहूँगी खुशामदीद। मैं हूँ आपकी मेज़बान आलिया कैसर और कैपिटल वन टीवी पर बात करेंगे हम आज़ाद कश्मीर काबीना के हवाले से। वैसे तो अपने आने वाले प्रोग्राम में आपको बताएंगे वज़ीर आज़म जो आज अपनी 3 साल कारकर्दगी पर बात करने जा रहे हैं उसका अहवाल भी, लेकिन इस वक्त जो है वो सबसे अहम खबर जो गर्दिश कर रही है वो आज़ाद जम्मू कश्मीर की काबीना है। फाइनली हम ये कह सकते हैं कि इसके ऊपर फैसला हो ही गया और फिर कुफ्र टूटा खुदा खुदा करके कि मुस्ताक जो है वो काबीना का ऐलान कर दिया गया। अब ये बात बड़ी काबिल गौर है कि जिन लोगों को काबीना में शामिल किया गया है, कहा तो ये जा रहा है कि आज़ाद जम्मू कश्मीर के वज़ीर आज़म सरदार अब्दुल क़य्यूम ख़ान नियाज़ी ने अपनी काबीना का ऐलान कर दिया है, लेकिन इस अपनी काबीना को मुंतखब करने में, इसका फ़ैसला करने में सरदार अब्दुल क़य्यूम ख़ान नियाज़ी का कितना हाथ है उसके ऊपर भी हम थोड़ा सा बात करेंगे। और उसके साथ साथ वफाक में बैठे हुए जो वज़रा हैं और वो वज़रा जिनकी गिलगित बल्तिस्तान और फिर आज़ाद कश्मीर में मुदाखलत भी हम जानते हैं और उनका मुख्तलिफ़ मामलात और अमूर पर जो कंट्रोल है उससे भी हम वाकिफ़ हैं। इस पूरे मामले में वो किस हद तक इन्वॉल्व रहे इस पर भी हम बात करेंगे। और कौन से वो लोग हैं जिन्होंने हलफ उठा लिया और क्या वो कौन से लोग हैं जिनके नाम का नोटिफिकेशन जो है वो कर दिया गया है और बाकायदा तौर पर जो काबीना है उसका ऐलान कर दिया गया है। इसके साथ साथ मुशीर कौन है, वो 2 खुशनसीब अफराद जिनके नाम का ऐलान किया गया है उससे भी हम आपको आगाह करेंगे और इन मुशीरों को मुंतखब करने की वजह उस पर भी थोड़ी सी बात करेंगे। आप देख रहे हैं कैपिटल वन टीवी। आपसे इतना ही कहेंगे कि अगर आपने चैनल को भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि वो तमाम खबरें जो आप तक पहुँचनी ज़रूरी हैं आप तक बर वक्त पहुँचें और उसके साथ साथ आपकी फ़ीडबैक हम तक बर वक्त पहुँचे। हमारी टीम जो इस वक्त काम कर रही है उसकी हौसला अफजाई के लिए भी और उसके साथ साथ आप अपनी जो इस वक्त की आरा है उससे भी हमें आगाह कर सकते हैं। अब्दुल क़य्यूम ख़ान नियाज़ी की बात करते चलें तो उन्होंने आज़ाद जम्मू कश्मीर के जो इंतखाबात थे उनमें अपने मद्दे मुकाबिल जो कि मुश्तरका उम्मीदवार थे अपोजिशन के चौधरी लतीफ़ अकबर, उनको जो है वो शिकस्त दी थी। 33 वोट जो है वो अब्दुल क़य्यूम ख़ान नियाज़ी ने लिए थे और इसी तरीके से 15 वोट जो हैं वो सरदार अब्दुल लतीफ़ अकबर साहब जो हैं वो लेने में कामयाब हुए थे, या चौधरी लतीफ़ अकबर साहब जो हैं वो लेने में कामयाब हुए थे। अब चूँकि नामों की इतनी गर्दिश है कि उसमें बहुत सी चीज़ें मिक्स होने का अंदेशा रहता है। बहरहाल जी, सरदार अब्दुल क़य्यूम ख़ान नियाज़ी और चौधरी लतीफ़ अकबर के दरमियान होने वाला ये मुकाबला जीतने में कामयाब रहे थे सरदार अब्दुल क़य्यूम ख़ान नियाज़ी, लेकिन उनके वज़ीर आज़म बनने का पूरा जो मामला है वो हमने आपके सामने रखा। जितने अनएक्सपेक्टेड उनका वज़ीर आज़म बनना था उतना ही अनएक्सपेक्टेड जो है वो काबीना के लोगों का ऐलान भी है, क्योंकि एक तवील अरसे से ये बात की जा रही थी कि अब तो सदर का भी इंतखाब हो गया, काबीना का क्या मामला है और काबीना क्यों जो है उसके हवाले से ऐलान नहीं किया जा रहा। बहरहाल जी, आपको बताते हैं कि फ़ाइनली काबीना जो है उसका ऐलान कर दिया गया है और 15 वज़रा और 2 मुशीर हैं जिनका नाम जो है वो सामने आया है काबीना के हवाले से। इस पर अगर हम बात करते चलें तो एक बड़ी तवील फहरिस्त है और इसमें कुछ लोगों के नाम ऐसे भी हैं जो हैरान कुन भी हैं और उसके साथ साथ कुछ के नाम जो हैं वो हौसला अफजा भी हैं और उम्मीद है कि वो अपने एरियाज़ में काम करने में कामयाब होंगे। बात कर लेते हैं जी सबसे पहले मिस्टर अज़हर सादिक की। अज़हर सादिक का नाम, वो जो 15 अफराद हैं वो काबीना के जो वज़रा हैं उनके हवाले से बात करते चलें, उनमें सामने आया है अज़हर सादिक वो नाम है जो कि वज़ीर आज़म के चुनाव से लेकर बाद अज़ां भी बड़ा गर्दिश करता रहा और उसकी वजूहात सारी आपके सामने हैं। फ़ाइनली काबीना में अपनी जगह बनाने में कामयाब हुए चौधरी अरशद हुसैन, चौधरी अली शान, ज़फ़र इकबाल मलिक, चौधरी मोहम्मद इखलाक, मिस्टर निसार अंसर, सरदार मीर अकबर ख़ान, मोहतरमा शाहिदा सग़ीर। हमने इनके हवाले से भी काफ़ी प्रोग्राम्स के डिटेल आप तक लेकर आए। शाहिदा सग़ीर के हवाले से बात करते चलें तो सरदार सग़ीर चुग़ताई साहब की जो नागहानी वफ़ात थी उसके बाद टिकट इनके नाम इशू किया गया और अब फाइनली इनको काबीना का हिस्सा बना लिया गया। हम उम्मीद करते हैं कि ये अपने इलाके के लोगों के लिए उतनी ही तुंदही से काम करेंगी जितना मंझावा सियासतदान सरदार सग़ीर चुग़ताई को माना जाता रहा है। सरदार फ़हीम अख्तर ख्वाजा फ़ारूक अहमद बड़े सीनियर और जो है वो सीज़न पॉलिटिशियन हैं। चौधरी मोहम्मद रशीद, दीवान अली ख़ान चुग़ताई, मोहम्मद अकमल सरगारा, अब्दुल माजिद ख़ान जो कि पहले भी आप जानते हैं कि मेंबर लेजिस्लेटिव असम्बली रह चुके हैं और 3 बार जो हैं वो, और इसके साथ साथ वज़ीर की हैसियत से उनका जो नाम सामने आया है वो उनके प्रीवियस करियर को भी मज़ीद मजबूत करता दिखाई देता है। सरदार मोहम्मद हुसैन ख़ान की बात करते चलें तो उनका नाम भी सामने आए। अब वो अफराद जिनके हवाले से ये कहा जा रहा है कि वो मुशीर के तौर पर जो हैं अपने ओहदों का उनका नोटिफिकेशन जो है वो जारी कर दिया गया है। ये भी आपको बताते चलें कि जो बाकायदा नोटिफिकेशन आज़ाद जम्मू कश्मीर रियासत की जानिब से इशू किया गया है उसमें बताया गया है कि जी वज़ीर आज़म आज़ाद हुकूमत रियासत जम्मू कश्मीर ने आज़ाद जम्मू कश्मीर अबूरी आइन 1974 के आर्टिकल
14A اور اس کا جو ذیلی آرٹیکل ہے وہ 1 ہے. اس کے تحت حاصل شدہ جو ان کو اختیارات ہیں ان کو بروئے کار لاتے ہوئے جو ممبران ہیں بذیل، جن کے حوالے سے ہم نے آپ کو آگاہ بھی کیا، آزاد جموں کشمیر قانون ساز اسمبلی کے، ان کو مشیر حکومت یعنی ایڈوائزر مقرر کرنے کی کیے جانے کی منظوری صادر فرمائی ہے. اور یہ دونوں جو افراد ہیں جو کہ مشیر کے طور پر کام کریں گے، جن کی نوٹیفیکیشن یا جن کی منظوری جو ہے وہ وزیر اعظم سردار عبدالقیوم خان نیازی نے دی ہے، وہ ہیں جی مقبول احمد اور چوہدری محمد اکبر. یہ وہ دو افراد ہیں جو کہ اب باقاعدہ طور پر جنہوں نے اپنے ایز اے مشیر جو ہیں ان کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے. دوسری طرف 15 ایسے وزراء ہیں جو کہ اب آزاد کشمیر کابینہ کے حوالے سے سامنے آ چکے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ ان کے حلف کے حوالے سے بات کرتے چلیں تو یہ تمام کے تمام جو وزراء ہیں ان کے نام تو گردش کرتے ہیں، ان کے 7 بڑے نام گردش کر رہے تھے جن کے بارے میں یہ کہا جا رہا تھا کہ ان کو مختلف قسم کی وزارتیں جو ہیں وہ سونپی جائیں گی، لیکن ان کی وزارتوں کے حوالے سے جو ہے وہ سامنے نام نہ آنے پر کہا یہ جا رہا ہے کہ ایک دھڑا جو ہے وہ ابھی بھی بہت سی شکایتوں کا شکار بھی ہے یا پھر بہت سی شکایتیں دبائے بیٹھا ہے، جبکہ ابھی بھی یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ کچھ مزید لوگ ہیں جن کو اگر یہاں شامل نہیں کیا جا سکا تو اہم عہدے ان کو دیے جائیں تاکہ کمپنسیٹ کیا جا سکے. دوسری طرف اگر ہم بات کرتے چلیں تو یقیناً جو بیرسٹر سلطان محمود ہیں صدر کی حیثیت سے انہوں نے اپنے عہدے کا حلف اٹھایا، بڑی زوردار بڑی دھماکے دار انہوں نے تقریر کی. ان کی حلف برداری کی تقریر میں بڑی عوامی اجتماع جو ہے اس نے شمولیت اختیار کی، وہاں تک پہنچے بھی، اور انہوں نے یقیناً جو پورا معاملہ تھا، یہ پورا تقریب تھی، اس میں اپنی جو سپورٹ ہے اس کا بھی اظہار کیا. دوسری طرف بیرسٹر سلطان محمود نے واضح کیا کہ وہ بیس کیمپ کے صدر ہیں اور وہ مکمل کوشش کریں گے کہ جتنے بھی معاملات ہیں بلدیاتی انتخابات سے لے کر دیگر جو معاملات ہیں ان کو جلد سے جلد حل کیا جائے. اب بڑی کڑی نگاہ ہے 2 اہم حلقوں کے اوپر، یعنی ایک نشست جو کہ بیرسٹر سلطان محمود کے حلف لینے کے ساتھ ہی خالی ہوتی ہے، وہ ڈی سیٹ ہو گئے ہیں، اور اسی طریقے سے چودھری یاسین کی جو سیٹ ہے وہ ان دونوں نشستوں پر جو انتخابات ہونے ہیں یا ان کے اوپر جو الیکشن ہوگا اس کے حوالے سے اب لوگوں کی نظریں ہیں کہ کون لوگ جو ہیں وہ یہاں تک آئیں گے اور کن لوگوں کا جو ہے وہ موقع فراہم کیا جائے گا. اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ انتہائی اہم معاملہ ہے، اور جو کچھ نام گردش کر رہے ہیں ان ناموں کے اوپر بھی بڑے لوگوں میں اور چھوٹے لوگوں میں کافی حد تک اس وقت محاذ آرائی جاری ہے، جس کے اوپر ہم آپ کو آنے والے پروگرام میں آگاہ کریں گے. فی الحال کابینہ کا جو اعلان کیا گیا ہے اس پر ہم نے آپ کو تفصیلاً آگاہ کیا. وفاقی کابینہ کے حوالے سے اگر ہم بات کرتے چلیں تو اس سے تو ہم واقف ہی ہیں، لیکن آزاد جموں کشمیر کی کابینہ کی جو صورتحال ہے اس کو سامنے رکھنے کا مقصد یہی ہے کہ فائنلی یہ ڈیسیجن لے لیا گیا ہے. گو کہ یہ بڑا مشکل فیصلہ رہا ہے اور بہت سے لوگوں کے لیے یہ ابھی بھی بڑی تکلیف کی بات بنی ہوئی ہے، جو کہ ہم آپ کو آگاہ بھی کریں گے. لیکن فائنلی یہ وہ لوگ ہیں جن میں کچھ جو ہے وہ منجب سیاستدان ہیں جن کا پریویس ایکسپیرینس بھی ہے، ماضی میں بھی انہوں نے کشمیر کے لیے کام کیا، اور کئی ایسے لوگ ہیں جو کہ آنے والے وقت میں بھی جو اپنا کام ہے اس کو جاری رکھنے کے حوالے سے عزم کا اظہار کرتے ہوئے ہمیں دکھائی دیتے ہیں. سو یوں ایک مکمل جو کابینہ ہے وہ اپنے سامنے آ چکی ہے، اور عبدالقیوم نیازی جو کہ 13ویں وزیر اعظم ہیں انہوں نے اپنی کابینہ کا اعلان جو ہے وہ کر دیا ہے. اپنے مشیر کا 2 مشیروں کا اعلان بھی اس ریاست کے لیے انہوں نے کر دیا ہے. اور دوسری طرف آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ اب یہ کہا جا رہا ہے کہ نام باقاعدہ طور پر سامنے آنے کے بعد کچھ مزید ایسے لوگ ہیں جن کی بڑی اہم ملاقاتیں اس وقت ہو رہی ہیں. وفاق میں بھی تھوڑی سی ہلچل دکھائی دے رہی ہے اور کشمیر کے اپنے اندر بھی ہلچل جاری ہے. وہ ہلچل کیا ہے اس پر آپ کو تھوڑی دیر کے بعد آگاہی دیں گے. فی الوقت اتنا ہی. اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے. چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے تاکہ ہر نئی ویڈیو بر وقت آپ تک پہنچ سکے. اللہ نے کے بعد